रत्तिलु फिद दुनिया, मेरे सामने कुरान की तिलावत करता जा और जन्नत की सीढ़ियों पर चढ़ता जा। यह है असल में नेमत। हदीस पाक में है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अनज़लतु अलैका किताबन, ऐ मेरे पैगंबर मैंने आपको एक ऐसी किताब अता की है, आप पर ऐसी किताब उतारी है, ला यग़सिलुहु मा, जिसको पानी नहीं मिटा सकता, ला युहर्रिकुहु अन्नार, जिसको आग नहीं जला सकती, जिसको समंदर नहीं डबो सकता। ये नेमत इस वक़्त भी सीने में मौजूद है, मौत के वक़्त भी मौजूद है, कब्र में भी मौजूद है और हशर में भी मौजूद। और ये सिर्फ इस हाफिज कुरान के लिए नहीं बल्कि वालिदैन के लिए भी नेमत और आइज़ा अकारिब के लिए भी नेमत। बच्चे के साथ तो ये मामला किया जाएगा, सामने खड़ा करके अल्लाह ताला फरमाएंगे पढ़ता जा और जन्नत की सीढ़ियों पर चढ़ता जा। और मलाइका वालिदैन को क्या नाम मिलेगा? हदीस पाक में आता है, मन कारा हरफन, ये भी नहीं है हाफिज कुरान हो, कुरान मजीद को सही पढ़ने वाला हो, अल्लाह ताला उसके वालिदैन को भी ये इज्जत अता फरमाएंगे, अपने हाथ से कमा जली को बेशानी ही उसके सर पर ताज सजा देंगे। देखने वाले यूं समझेंगे कि ये कोई नबी है, कोई वली है, कोई शहीद है, लेकिन आवाज़ ये लगेगी ना नबी है, ना वली है, ना शहीद है, ये कुरान मजीद पढ़ने वाला का वालिद और वालदा है। ये इज्जत वहाँ आखिरत में मिलने वाली है। और एक हदीस पाक में ये भी फरमाया कि मैंने ऐसी किताब तुझे अता की मेरे पैगंबर कि तक़रअहू, आप इसकी तिलावत करेंगे, आपकी उम्मत इसकी तिलावत करेगी, नाइमन व यक़ज़ान, बेदारी की हालत में भी तिलावत होगी, और मैं अपनी कुदरत कामिला से तेरी उम्मत के नींद वालों से भी इसकी तिलावत करा दूंगा। मदारिस के लोग जानते हैं, बच्चे सारा दिन कुरान मजीद याद करते हैं, रात के वक़्त जब सोते हैं तो कोई सूरह यासीन की तिलावत कर रहा होता है, कोई सूरह मुल्क की तिलावत कर रहा, नींद की हालत में भी तिलावत, बेदारी की हालत में भी तिलावत। बल्कि मिशकात शरीफ की शरह है, मिरकात मुल्ला अली कारी ने वहाँ हदीस के हवाले से बात नकल की और ये जुमला इरशाद फरमाया, सिर्फ नींद की हालत में नहीं, बेदारी की हालत में नहीं, मय्यतन व हय्या, जिंदगी में भी इसकी तिलावत होगी और मरने के बाद कब्र के अंदर भी तिलावत होगी। चुनांचे सहाबी फरमाते हैं, मैंने एक जगह खैमा लगाया, सर रखा तकिए पर किसी कपड़े पर, तो नीचे से सूरह मुल्क की तिलावत की आवाज़ मैंने महसूस की। सारी रात मैं तिलावत सुनता रहा। सुबह जाकर मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, अल्लाह के रसूल, मैंने बिस्तर लगाया, ज़मीन के नीचे से सूरह मुल्क की तिलावत की आवाज़ आ रही थी, तो मेरे पाक पैगंबर ने फरमाया, इसके सीने में सूरह मुल्क थी, अल्लाह ने कब्र के अंदर भी इसको मुल्क की तिलावत की तौफीक अता फरमा दी। तो ये एक ऐसी दौलत है जो दुनिया में भी मौजूद, कब्र में भी मौजूद है। बड़े बड़े बादशाह मर जाते हैं, उनकी कब्रों पर लिखा होता है साबिक फलां, साबिक डीसी, साबिक एसी, लेकिन किसी हाफिज कुरान की कब्र पर आपने साबिक का लफ्ज़ नहीं देखा होगा। सारे के सारे ये लिखे हुए होते हैं, हाफिज मोहम्मद मुजम्मिल, हाफिज मोहम्मद, हाफिज अहमद। इस दुनिया के अंदर मरने से पहले भी ये हाफिज, कब्र के अंदर भी ये हाफिज है, और जब कब्र से उठेगा तो भी हाफिज है, जब अल्लाह के हुजूर हाजिर होगा तो भी हाफिज बनकर उठेगा। ऐसी दौलत जो पायदार दौलत है, असल में हासिल करने के काबिल तो ये है, लेकिन हम दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं, रुपए जमा कर रहे हैं, माल जमा कर रहे हैं। हम ज़रा अपने आबा व अजदाद की तरफ देखें। हमारा परदादा था मर गया, दादा था मर गया, अक्सर लोगों के बाप अल्लाह के पास पहुंच चुके,
لیکن ایمانداری سے بتاؤ اس وقت جو قبر کے اندر وہ موجود ہیں ان کو اپنی چھوڑی ہوئی دولت سے کیا نفع مل رہا ہے؟ لیکن یاد رکھنا، اگر کسی خوش قسمت نے اپنے بچے کو حفظ قرآن کی دولت عطا کی اور قبر کے اندر چلا گیا تو قبر کے اندر بھی اس نعمت کا اثر دیکھے گا۔ ہمارے ایک استاذ محترم نے ایک اللہ کے ولی کا خواب ذکر کیا۔ کسی اللہ کے ولی نے خواب دیکھا، قبرستان میں گیا ہوں، قبروں سے مردے نکلے، یوں لگتا ہے اپنی قبر کے ارد گرد کوئی چیز چنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تھوڑی تھوڑی چیزیں چنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک صاحب قبر سے نکل کر بڑے اطمینان کے ساتھ یوں لگتا ہے کہ مسند لگا کر بیٹھا ہے، بڑا مطمئن ہے۔ تو اسی سے مکالمہ ہوا، بھئی یہ کیا چن رہے ہیں اور تو اطمینان سے بیٹھا ہے، کیا بات ہے؟ تو صاحب قبر نے کہا، ان قبر والوں کے رشتہ دار جو تھوڑی بہت نیکیاں کر کے ایصال ثواب کرتے ہیں، یہ ان کو اکٹھا کر رہے ہیں۔ کسی نے کوئی صدقہ کر دیا، کسی نے کوئی سورت پڑھ دی، کسی نے کوئی خیرات کر دی، یہ اس کو جمع کر رہے ہیں۔ تو بڑے اطمینان سے کیوں بیٹھا ہے؟ کہنے لگا، الحمدللہ مجھے اللہ نے توفیق دی، میں نے اپنے بیٹے کو قرآن کا حافظ بنایا۔ میں مر گیا، میں نے اس کو وصیت کی تھی، بیٹا میں نے مشقت اٹھا کر تیرے سینے میں ایک عظیم دولت پہنچا دی ہے، میرے مرنے کے بعد مجھے بھولنا نہیں ہے۔ الحمدللہ میری وصیت کا یہ اثر ہوا، میں مر گیا۔ وہ حافظ قرآن تجارت کرتا ہے، دکان پر بیٹھتا ہے، گاہکوں کو سودا بھی دیتا ہے اور زبان تلاوت میں بھی مصروف رہتی ہے۔ روزانہ ایک ختم قرآن کا وہ میرے لیے ایصال ثواب کرتا ہے۔ الحمدللہ مجھے ایک ختم پورا مل جاتا ہے، میں اطمینان سے بیٹھا ہوں۔ بھائی اگر قرآن کی دولت اپنے بچوں کے سینوں میں ہم نے ڈال دی تو مرنے کے بعد قیامت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ اگر دنیا بہت جمع کر کے اربوں کی تعداد میں، کھربوں کی تعداد میں اولاد کو مالک بنایا، اگر ان کی صحیح تربیت کی پھر تو شاید صدقہ خیرات بھی کر لیں، اور اگر ان کی صحیح تربیت نہ کی تو باپ کو ایسے بھولیں گے جیسے بھولنے کا حق ہوتا ہے۔ اپنی بدماشی میں لگ جائیں گے، شراب نوشی میں لگ جائیں گے، بدکاریوں میں لگ جائیں گے۔ باپ نے اپنی محنت کے ذریعے سے اپنے ایمان کو خراب کر کے اولاد کے لیے جو دولت جمع کی تھی وہ اپنے والد کے عذاب میں اضافے کا سبب بنیں گے۔ اگر ہم خوش قسمت ہیں تو یہ دولت قرآن دے کر جائیں گے تو انشاءاللہ یہاں بھی دولت اور مرنے کے بعد بھی یہ دولت اور حشر کے اندر بھی یہ دولت ہوگی۔ اور اس دولت کے نتیجے میں ملے گا کیا؟ آخری بات میں عرض کرتا ہوں، اس کے بدلے میں اللہ اخروی نعمت بھی عطا کرتے ہیں اور اسی دنیا کے اندر بھی قرآن کی وجہ سے ہمیں ایک عظیم نعمت اللہ عطا فرماتے ہیں۔ اخروی نعمت تو یہ ہے، مختصر میں عرض کرتا ہوں، ایک حافظ قرآن کو قرآن مجید حفظ کرنے کے بعد تراویح میں قرآن سنانے پر بہت سی احادیث کو جمع کر کے میں آخری خلاصہ بیان کر رہا ہوں۔ ایک رمضان شریف میں حافظ نے قرآن مجید سنایا، رمضان کے اندر 27 اور 29 کو اس نے ختم کیا، تو پاک پیغمبر کے فرمان کے مطابق علماء نے حساب لگا کر ٹوٹل بتلایا کہ ایک رمضان شریف میں حافظ قرآن کو اللہ جو اخروی دولت عطا فرماتے ہیں اس کی مقدار 1 خرب 70 ارب 81 کروڑ 58 لاکھ 80 ہزار نیکیاں اللہ ایک رمضان میں اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ کیا دولت ملی؟ 1 خرب۔ میں کہا کرتا ہوں شاید میاں صاحب کے پاس بھی اتنا دولت نہیں ہوگی، نہ زرداری صاحب کے پاس ہوگی، اگر ہے بھی صحیح تو وہ تو ان کے گلے میں پڑی ہوئی ہے، جان چھڑانا مشکل ہو رہا ہے۔ اور یہ دولت ایسی ہے
1 खरब 70 अरब 81 करोड़ 58 लाख 80 हजार नेकियां एक रमजान में अल्लाह ताला इस हाफिज को अता फरमा रहा है। मैं बतौर लतीफ़ा के अर्ज करता हूँ, आखिर में चूंकि नेकियों का जिक्र आ गया इसलिए हमारी तबीयत में कोई जोश नहीं आया। अगर हम यूं कह देते अल्लाह एक रमजान में कुरान सुनाने पर 1 खरब 70 अरब 81 करोड़ 58 लाख 80 हजार डॉलर अता करेंगे, फिर तो सबकी जुबान से बड़े बुलंद आवाज से होता सुबहान अल्लाह, क्योंकि डॉलर मिल रहे हैं। अल्लाह की कसम 1 मरतबा नहीं, 100 मरतबा नहीं, लाख मरतबा मैं कसम उठाकर कह सकता हूं इन डॉलरों की हैसियत एक नेकी के मुकाबले में कुछ भी नहीं है। हजारों नहीं, अरबों नहीं, खरबों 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 डॉलर क्यों ना हो, एक नेकी की कीमत ज्यादा, लेकिन अभी तक नेकी का बाजार नहीं लगा। जब लगेगा तो फिर पता चलेगा कि नेकी कीमती है या डॉलर कीमती है। एक हदीस के हवाले से मैं अर्ज करता हूं, एक आदमी को लाया जाएगा, उसकी नेकियां और बुराइयां बिल्कुल बराबर, पलड़े दोनों बराबर हैं। अल्लाह फरमाएंगे छोटी सी नेकी तलाश करके लाओ, नेकी के पलड़े में डालो ताकि तेरा काम बने। दौड़ कर जाएगा बाप के पास, भाई के पास, दोस्तों के पास, माँ के पास, हर तरफ से मायूस होकर वापस आ रहा है, रोता हुआ चिल्लाता हुआ, एक नेकी भी ना मिली। एक साहब से मुलाकात होगी, वो पूछेगा तो वो कहेगा मुख्तसर कि तेरे पास इतना जखीरा था फिर भी तू पकड़ा हुआ है, मेरे पास तो है ही एक नेकी, चलो तू ले जा, तेरा काम तो बन जाए। ये उस नेकी को लेकर अल्लाह की दरबार में पहुंचेगा, नेकी के पलड़े में इस नेकी को डाला जाएगा, ये थोड़ा सा झुकेगा, अल्लाह फरमाएंगे जन्नत के 8 दरवाजे मेरे इस बंदे के लिए खोल दो, चला जा। अल्लाह फरमाएंगे उसको बुला कर लाओ जिसने इसको नेकी दी है। अल्लाह फरमाएंगे तेरे पास तो थोड़ी सी यही एक नेकी, तूने इसको भी ज़ाय कर दिया। डूबते हुए के लिए तो तिनके का सहारा भी काफी होता है, तूने इस सहारे को भी बर्बाद कर डाला। तो वो कहेगा, बड़ी अजीब बात कहेगा, मैंने तेरी सिफत सखावत सुनी थी, उस वक़्त जिंदगी में मैं तो इस पर अमल नहीं कर सका, मेरे सामने ये वाक़या पेश आया, मेरी एक नेकी से मेरा काम तो बन नहीं सकता था, मैंने कहा चलो इस एक नेकी की सखावत कर दूं, शायद सखी को मेरे ऊपर भी रहम आ जाए। हदीस पाक में आता है अल्लाह उस आदमी को रोक कर इसके बारे में हुक्म देगा कि इन दोनों को एक साथ जन्नत में पहुंचा दो। उस वक़्त पता चलेगा नेकी क्या कीमती है या डॉलर कीमती है। तो क्या बदला में मिलता है हाफिज कुरान को रमजान शरीफ में, एक रमजान में 1 खरब 70 अरब 81 करोड़ 58 लाख 80 हजार नेकियां अल्लाह अता फरमाते हैं। 2 मिनट में दुनिया की जो नेमत हमें इस वक़्त मुयस्सर आ रही है हम गाफिल हैं, काश कि उस नेमत का एहसास होता। उस नेमत को मैं बतलाने के लिए थोड़ी सी एक तमहीद बांधता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम कलमा पढ़ने वाले सारे अल्लाह के आशिक और अल्लाह के मुहिब हैं, हमारे दिल में अल्लाह की मोहब्बत सारी मोहब्बतों पर यकीनन गालिब है, ऐसा हम समझते हैं या नहीं? अल्लाह हमारे महबूब हकीकी हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ही की मोहब्बत का वसीला हैं, वो भी हमारे महबूब हैं। तो अल्लाह से हमें इश्क है, अल्लाह से हमें मोहब्बत है। और भाई ज़रा गौर करो तो दुनिया में किसी भी चीज़ का कोई आशिक हो, मुहिब हो, तो मुहिब और आशिक की एक ही तमन्ना होती है कि मेरी महबूब से मुलाकात हो जाए और मुझे महबूब से बात करने का मौका मिल जाए। ये आशिक की तमन्ना होती है। दुनिया का आशिक हो या दीन का आशिक हो, जो आशिक है
وہ اپنے محبوب کے بارے میں یہی تمنا رکھتا ہے کہ مجھے محبوب کی زیارت بھی نصیب اور اس سے ہم کلام ہونے کا شرف بھی نصیب ہو جائے۔ الحمدللہ ہم عاشق ہیں، ہماری تمنا آرزو تڑپ بھی یہی ہے ہمیں اسی دنیا کے اندر اللہ کی زیارت مل جائے اور اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف مل جائے، لیکن یہ تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہاں تو انبیاء نے بھی درخواست کی، رب آرینی، اللہ تو ذرا اپنی ذات ہمیں دکھا دے۔ اللہ نے جواب میں ان کو بھی فرمایا لن ترانی، اس دنیا میں تم مجھے نہیں دیکھ سکتے۔ پتہ چلا کلمہ پڑھنے والا عاشق محب اللہ کی اس دنیا میں زیارت نہیں کر سکتا، لیکن قرآن و حدیث کی روشنی میں پتہ چلتا ہے زیارت کی ایک شکل دنیا میں بھی موجود ہے۔ وہ یہ ذرا ایک شعر میں کہتا ہوں، اس کو ذرا پلے باندھیں۔ اللہ ہر عاشق کو، ہر محب کو یوں فرما رہا ہے، در سخن مخفی منم چوں بوئے گل در برگ گل۔ اگر کوئی شخص میری زیارت چاہتا ہے اور مجھ سے ہم کلام ہونے کا شرف چاہتا ہے، اس دنیا میں نہیں ہو سکتا، میں تو اپنے کلام میں چھپا ہوا ہوں۔ جو شخص میری زیارت چاہتا ہے اس کو چاہیے میری کلام کی زیارت کرے۔ میں اپنے کلام میں چھپا، اور کیسے چھپا ہوں؟ جیسے گلاب کی خوشبو گلاب کی پتی میں چھپی ہوئی ہوتی ہے، میں بھی اپنے کلام میں چھپا ہوا ہوں۔ میرے عاشق، میرے محب، اگر تیرا جی چاہتا ہے میری زیارت کو تو میری زیارت تو نہیں ہو سکتی، تجھے چاہیے میری کلام کی زیارت کر لے۔ تو آج بھی ہم جس وقت چاہیں محبت کا یہ تقاضا پورا کرنے کے لیے کلام اللہ کو اٹھائیں، چاہے ناظرہ پڑھیں یا حفظ پڑھیں، قرآن کو دیکھتے جائیں، یقین کرتے جائیں ہم کس کی زیارت کر رہے ہیں، اور قرآن کی تلاوت نہیں بلکہ اللہ سے ہم کلام ہونے کا شرف ہو رہا ہے۔ یہ دنیا کی نعمت ہے اور آخرت کی نعمت نیکیوں کی شکل ملنے والی ہے۔ ایسی نعمت کو اگر ہم نے پس پشت ڈال دیا تو یاد رکھنا حضور ہمارے خلاف مدعی بنیں گے۔ قرآن کی آیت ہے ان قوم اتخذوا ھذا القرآن مہجورا، اللہ مدعی بن کر ایسے نالائقوں کے خلاف دعویٰ کریں گے جنہوں نے قرآن مقدس کو چھوڑ دیا، تلاوت چھوڑ دی، صحیح پڑھنا چھوڑ دیا، قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیا، تو پیغمبر ایسے لوگوں کے خلاف مدعی بن جائے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ ہمارے خلاف حضور نے دعویٰ کر دیا تو ہماری رہائی کی تو کوئی شکل نہیں ہے۔ ہم تو حضور کو اپنا شفاعت والا سمجھ کر گناہوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اگر شفاعت لینی ہے تو پھر وہ قرآن جو حضور کے سینے پر اترا ہم بھی اس کو اپنے سینے میں جگہ دیں، انشاءاللہ شفاعت بھی ملے گی، مغفرت بھی ملے گی۔ اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔